अभी एक बयान जारी हुआ है फवाद चौधरी की जानिब से, जिसमें वो कह रहे हैं कि जी गवर्नर को हटाने के लिए कार्रवाई का आगाज़ हो चुका है और इस सिलसिले में रेफरेंस जो है वो प्रेसिडेंट को भेजा जाएगा। ये रेफरेंस जो है वो कहाँ से इनिशिएट होगा, किस तरह से आगे मूव करेगा और इसके लिए कितना वक्त चाहिए होगा? जी देखिए, अब तो ये सदारती इख्तियार हैं और यकीनन सदर पाकिस्तान ही इसको जारी करेंगे। अपने इख्तियारात को इस्तेमाल करते हुए यकीनन आइन में इसका बाकायदा जिक्र होगा। जब गवर्नर के पास ऐसे इख्तियारात मौजूद हैं कि वो वज़ीर आला को डी नोटिफाई कर रहे हैं एक नोटिफिकेशन के जरिए, तो प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान के पास भी इस किस्म के इख्तियारात होंगे। और जैसे ही नोटिफिकेशन अभी जारी हुआ गवर्नर पंजाब की जानिब से, तो उसके फौरन बाद क्विक रिस्पॉन्स तहरीक इंसाफ की जानिब से आया, यानी फवाद चौधरी की तरफ से आया। उन्होंने दो टोक अल्फाज में कहा कि गवर्नर पंजाब का वज़ीर आला को डी नोटिफिकेशन करने की नोटिफिकेशन की कोई कानूनी हैसियत ही नहीं है। परवेज इलाही और सूबाई काबीना बदस्तूर अपने फराइज पर अंजाम देती रहेगी। गवर्नर के खिलाफ रेफरेंस सदर को भेजा जाएगा और उनको ओहदे से हटाने की कार्रवाई का आगाज किया जाएगा। तो ये क्विक रिस्पॉन्स था। यकीनन इस वक्त प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान की भी रास्ते शुरू कर दिए गए होंगे। चेयरमैन तहरीक इंसाफ वो भी इस वक्त बाकायदा इस हवाले से मुशावरत कर रहे होंगे। ऑलरेडी जमान पार्क जो है मरकजी क़यादत से चकाचक भरा हुआ है और इस पर मुशावरत का सिलसिला जारी होगा। कानूनी माहिरीन से भी रात गए, बिल्कुल टेलीफोन के जरिए हो या मुलाकात के जरिए हो, मुशावरत की जाएगी ताकि सुबह होते ही सबसे पहला काम यही किया जाए, इस पर कानूनी और आईनी तौर पर क्या करना है। तहरीक इंसाफ को वो तमाम इकदामात उठाने से ये गुरेज नहीं करेंगे। इस वक्त तैयारियां जारी हैं और लगता ऐसा ही था कि आज रात को इस किस्म का कोई नोटिफिकेशन जारी होगा। जैसे इमरान भट्टी ने भी यही कहा कि पहले से तमाम चीजें चल रही थी, तो ये रिजल्ट निकलना ही था। जैसे इजलास को गैर मुय्यना मुद्दत के लिए मुलतवी करना, फिर तलब करना, तो ये जो तमाम जो ताने बाने हैं ये मिलते जुलते हैं और इसी का आने तसल्सल बाने था। मिलते जुलते हैं अभी यासिर। हमने पहले भी बहुत बार देखा है, बहुत सारे अहम फैसलों में अदालतें रात को खुलती हैं, जैसे कि फैसला नोटिफिकेशन इतनी रात को आ गया, क्या कोई इम्कानात हैं कि अदालतें भी खुल जाएं और मामलात रातों रात ही तय पा जाएं? जी देखिए, नोटिफिकेशन ऐसे वक्त में जारी किया गया है कि ना अदालत है, ना इस वक्त कोई ऐसा सीनियर जी। पॉलिटिशियन या कानूनी माहिरीन। ये टाइम ही ऐसा है, सर्दी भी बहुत ज्यादा है और यकीनन लोग इस वक्त अपने घरों में ही होंगे। और अदालत जो है, अगर ये वक्त 9-10 बजे का होता तो शायद उस वक्त अदालतें भी खोले जाने के मुतालबात शुरू हो जाते। लेकिन इस वक्त तहरीक इंसाफ की क़यादत बखूबी जानती है कि उन्होंने जिस वक्त में ये नोटिफिकेशन जारी किया है गवर्नर पंजाब ने, तो इसका बाकायदा से पहले से तयशुदा प्लान था। अगर आप देखें तो 2 घंटे कबल ही चौधरी शुजात और आसिफ जरदारी की एक तवील मुलाकात हुई है और चौधरी शुजात जो हैं वो खुद आसिफ जरदारी से मिलने गए हैं। तो ये जो है ये एक दूसरे को एतमाद में लेना था पीडीएम ने, क़यादत ने, और वो तमाम तरह इक़दामात उन्होंने उठाए। तो यकीनन आज अभी तो इस वक्त अदालतें खुलना नामुमकिन ही हो, लेकिन सुबह सवेरे जो है 6 बजे के बाद से ही अच्छा शायद यासिर, इस अदालतों वक्त के ज़मान दरवाजों पार्क पर में ही। कैसी सियासी हलचल है? मेल मुलाकातों का सिलसिला ऑब्वियसली जारी है, जैसे कि आपने कहा, वहाँ कैसी सूरत हाल है? जी देखिए, लाहौर जमान पार्क जो है इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा की हो क़यादत, फेडरल लेवल पर हो या सिंध लेवल पर हो या बलूचिस्तान कोयटा, तो वो सारी जमान पार्क में ही क़यादत मौजूद है। उनके आने जाने लगे हुए हैं। इसी तरह मुल्क भर से जो ऐसे कारकुनान हैं उनकी भी आमद का सिलसिला जारी है। आज भी खवातीन से मुलाकात हुई, विंग से मुख्तलिफ सूबों से आई खवातीन जो हैं वो आकर इमरान खान से मिल रही हैं। साथ साथ इमरान खान जो है वो अपने पार्टी को भी चला रहे हैं, पार्टी अमूर भी चला रहे हैं और मौजूदा सियासी सूरत हाल भी बखूबी देख रहे हैं। हालांकि बनी गाला जो है सब मुकम्मल तौर पर खाली है, लेकिन जमान पार्क जो है इस वक्त बनी गाला से ज्यादा गर्म है और उस वक्त काफी लोगों की तादाद यहाँ पर मौजूद है, क्योंकि इमरान खान अभी उनकी तबीयत भी बेहतर हुई है और आप देखें तो वो पार्टी के अमूर भी बखूबी चला रहे हैं, आइंदा इलेक्शन की तैयारी भी कर रहे हैं। लेकिन साथ साथ जो मौजूदा सियासी सूरत हाल है, मुस्लिम लीग काफ को भी अपने साथ लेकर चल रहे हैं और साथ साथ असेंबली की तहलील के ऐलान के साथ और ये मौजूदा जो सूरत हाल और अपनी कौमी असेंबली में इस्तीफे देने के हवाले से भी साथ साथ हिकमत अमली तैयार की जा रही है। हालांकि तहरीक इंसाफ ने आज बाकायदा पेश होना था, लेकिन उन्होंने दोबारा सुप्रीम कोर्ट का भी दरवाजा खटखटा लिया है कि उनके मुश्तरका तौर पर ये इस्तीफे मंजूर हो। तो ये सारे मार्ग जो है एक ही वक्त में तहरीक इंसाफ ने जो है उसका डट कर मुकाबला तहरीक इंसाफ कर रही है, जो पीडीएम की जानिब से खोले गए हैं ये मार्ग।
تو یہ جو صورتحال ہے اس وقت تحریک انصاف ہے یقیناً پریشانی سے دوچار تو ہوگی اور مسلم لیگ کاف کے ساتھ ایک بار پھر بالکل میدان میں نکلے گی اور ساتھ میں ان کے قانونی اور آئینی جنگ بھی لڑے گی۔ صحیح، عمران بھٹی ہمارے ساتھ موجود ہیں لاہور سے۔ عمران بھٹی کی طرف چلتے ہیں۔ عمران بھٹی، آج پورا دن جو ہے وہ پی ڈی ایم کے جو رہنما تھے وہ یہ کہتے نظر آئے کہ رات 12 بجے کے بعد ایک نوٹیفیکیشن جاری ہوگا جس میں پرویز الہی کو ڈی نوٹیفائی کر دیا جائے گا، وہ اس حوالے سے کہ انہوں نے اعتماد کا ووٹ نہیں لیا۔ تو اس حوالے سے پھر جو یعنی پی ٹی آئی ہے اس کے جو رہنما ہیں اس کے اندر کیا سوچتی کہ اگر ایسا ہو جاتا ہے رات 12 بجے کے بعد اگر چودھری پرویز الہی کو ڈی نوٹیفائی کر دیا جاتا ہے اور وہ وزیر اعلیٰ پنجاب نہیں رہتے ہیں تو پھر ان کی کیا سوچ ہوگی، ان کا آگے کیا لاہ عمل ہوگا؟ جی دیکھیں، جب یہ معاملہ گزشتہ روز سے چل رہا تھا کہ 4 بجے گزشتہ روز انہیں کر دیا جائے گا، تو جو گورنر نے اعتماد کا ووٹ لینے کا کہا تھا کہ اگر ووٹ نہیں لیا جاتا 4 بجے تک 19 دسمبر کو تو پھر 4 بجے کے بعد وزیر اعلیٰ وہ ڈی نوٹیفائی ہو جائیں گے۔ تو پاکستان تحریک انصاف تو تب سے ہی اپنی ایک اسٹریٹجی بنا کے بیٹھی تھی کہ وہ ایسا کوئی عمل نہیں کریں گے، وہ خود عدالت نہیں جائیں گے تاہم جب تک کوئی اقدام نہیں اٹھایا جاتا گورنر کی جانب سے۔ آج پی ڈی ایم کی جو اہم میٹنگ ہوئی، مشاورتی اجلاس ہوا، جس میں پی ڈی ایم کے جو قانونی امور تھے، قانونی رہنما تھے، انہوں نے اس میں شمولیت اختیار کی تھی۔ تو اس میں ایک پوائنٹ تھا، آج ہم نے دیکھا کہ گورنر پنجاب کی جانب سے ایک رولنگ دے کے جو اسپیکر پنجاب اسمبلی نے رولنگ دی تھی اس کو مسترد کیا گیا۔ گورنر نے اپنے خط میں لکھا کہ وہ جو اعتماد کا ووٹ لینے کا کہا گیا تھا اور پھر اس پہ اسپیکر نے جو رولنگ دی وہ انہوں نے کہا کہ غیر آئینی ہے۔ خط لکھا تھا گزشتہ روز گورنر پنجاب نے، تو بظاہر ایسا لگ رہا تھا کہ جو پی ڈی ایم ہے وہ ایک اسٹریٹجی کے تحت یہ خط لکھا گیا تاکہ اگر کل کو عدالت میں جایا جاتا ہے تو عدالت میں یہ دوبارہ خط لکھا جا سکے کہ گورنر پنجاب نے تو 24 گھنٹے گزرنے کے بعد بھی دوبارہ اجلاس کال کرنے کا کہا اور دوبارہ اعتماد کا ووٹ لینے کے لیے کہا تھا کہ جو وزیر اعلیٰ پنجاب ہے دوبارہ اعتماد کا ووٹ لیں۔ تو یہ دوسرا خط بھی انہوں نے آج جاری کروایا تھا ایک پلاننگ کے تحت جو لیگل ٹیم تھی پی ڈی ایم کی۔ تو اس کے بعد پاکستان تحریک انصاف کے جو رہنما تھے زمان پارک میں تو آ رہے، جب ہم نے ان سے بات کی، خاص طور پر فواد چودھری صاحب سے بات کی ہم نے کہ صاحب اگر ان کو ڈی نوٹیفائی کر دیا جاتا ہے تو آپ کیا کریں گے؟ پھر کیا ہم عدالتوں میں چلے جائیں گے؟ عدالت سے 1 یا 2 دن میں یہ سارا ان کا جو نوٹیفیکیشن ہوگا خارج ہوگا اور وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پیگلا ہی رہیں گے۔ تو پاکستان تحریک انصاف تو بیسیکلی یہ مینٹلی طور پر پریپیئر تھی کہ اگر ڈی نوٹیفائی کیا جاتا ہے تو ہم لوگ عدالت میں جائیں گے اور عدالت سے انہیں ریلیف مل جائے گا اور یہ جو گورنر کا اقدام ہوگا اس کو مسترد کر دیا جائے گا۔ تو پاکستان تحریک انصاف مینٹلی طور پر یہ پریپیئر تھی اور اپنی جو قانونی ٹیم ہے ان سے بھی مشاورت کر رہی تھی، لیگل ٹیم کے ساتھ مشاورت کا سلسلہ باقاعدہ طور پر ان کا جاری تھا۔ اور اس سلسلے میں حامد خان سے ان سے گزشتہ روز بھی ملاقات ہوئی، چیئرمین تحریک انصاف عمران خان کی۔ تو پاکستان تحریک انصاف مینٹلی طور پر تو تیار تھی، تاہم اس طرح کا کہ اس رات کے اس پہر نوٹیفیکیشن جاری کیا جائے گا یا جاری کر سکتی ہے پی ڈی ایم، یہ ایک ان ایکسپیکٹڈ تھا کہ تاکہ کسی قسم کا کوئی فوری اقدام بھی نہ کیا جا سکے پاکستان انصاف کی جانب سے۔ تو کچھ پوری پلاننگ کے تحت آج پوری پلاننگ کے ساتھ یہ فیصلہ دیا گیا۔